बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर इनकलाब आने ही वाला था कि इमशा रहमान की वीडियो लीक हो गई और उसके बाद हमारे तमाम नौजवान वो इनकलाब को एक साइड पे रख के ट्विटर के ऊपर ट्रेंड बनाने में मसरूफ़ हैं। अगर आप इस वक्त ट्विटर के ट्रेंड्स के ऊपर नज़र रखें तो सबसे पहला जो ट्रेंड है वो है इमशा रहमान का, उसके बाद अगला है लीक्स का, उसके बाद अगला है फुल वीडियोस का। और आप अंदाज़ा लगाएं कि इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर, दीगर मीडिया के ऊपर एक तूफान बरपा हुआ है। और ये वीडियो बेसिकली कल शाम के टाइम एक ट्वीट आई, मैंने उस ट्वीट को क्लिक किया तो पता चला कि मिनाहिल मलिक के बाद एक और वीडियो लीक हो गई है। उसके कमेंट्स के अंदर मैंने जैसे ही गया तो वहाँ पे पूरी वीडियो उसने पोस्ट की हुई थी और मैं उस वक्त किसी ऐसी जगह पे बैठा था कि मैंने फौरी तौर पे उसको बंद किया कि ये किस तरह का, ऐसे लगता है कि ये ट्विटर और टिकटॉक जो है ये कॉल गर्ल्स का अड्डा बन गया है। टिकटॉक तो बेसिकली है ही, वहाँ पे नंबर दिए हुए होते हैं, स्क्रीनों के ऊपर शेयर किया हुआ होता है। एक तरह से ऐसे लगता है हीरा मंडी भी उससे ज़्यादा साफ है और जितनी भी कॉल गर्ल्स थी सारी की सारी वहाँ पे आ गई और वहाँ पे आके वो धंधा कर रही हैं। लेकिन ट्विटर के ऊपर हम ये देख रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ कौम के मजाज को देख के, फॉलोवर्स बढ़ाने के लिए, पैसे बनाने के लिए इन सारी की सारी चीज़ों के साथ खेला जा रहा है। अब कौम का मजाज क्या है मैं आपको बताता हूँ। मेरी एक दोस्त से बात हुई तो उसने कहा कि क्या कर रहे हैं, मैंने कहा ये वीडियो करने लगा हूँ, ये टॉपिक है। उसने कहा अच्छा मुंडा पहचान लिया, मुंडा कौन सीगा। अब ये देखें कि 70 साल हो गए हैं, हम आज तक अपने हुक्मरानों को ये नहीं जान सके कि कौन सही है कौन गलत है, किसने हमें लूटा है, किसने हमें बेवकूफ़ बनाया है। लेकिन हम 5 मिनट के अंदर जैसे टोटा आता है, ना सिर्फ हम लड़की पहचान लेते हैं बल्कि लड़की के साथ हम वो लड़का भी खोजने में पूरी कौम लग जाती है कि वो लड़का ढूंढो। और इस वक्त लड़का ढूंढने के बारे में एक अजीबो गरीब सी बहस चल रही है और हर शख्स जो है, मैं आपको अभी कुछ चीज़ें ऐसी दिखाता हूं जिसे देख के आप हैरान रह जाएंगे और दीगर इंफॉर्मेशन भी मैं आपको देता हूं। लेकिन मैं आपको पहले इसके मजाज का बता दूं कि हम बात करते हैं सलाउद्दीन अयूबी की, हम बात करते हैं महमूद गजनवी की, लेकिन आप हमारी हरकतें देख लें। ना सिर्फ इस वक्त टोटा के अंदर लड़की और लड़के को पहचानने के उसमें, बल्कि हमने उसको एक तरह से किसी को ट्रोल करने के लिए भी इस्तेमाल कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल, मैंने अभी एक ट्वीट देखी, उसने कहा जी हमारी तो ना आवाज़ ऐसी है कि कोई ऑडियो लीक हो जाए और ना ही सेहत ऐसी है कि हमारी वीडियो लीक हो जाए। अब ये सारी सूरत चल रही है। बात ये है कि गंदा है पर ये धंधा है और लोगों ने इसको जो है एक तरह से ताकत के लिए, पैसे के लिए, शोहरत के लिए और पता नहीं किन किन मकासद के लिए इसको इस्तेमाल किया। और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, इससे पहले अभी मिनाहिल मलिक की ना चाहते हुए भी इतनी इंफॉर्मेशन आपके सामने आई कि आप उसको अवॉइड कर किए बगैर रह ही नहीं सकते। अब उस लड़की ने जो कुछ भी किया उसके बाद उसको देखा गया कि इसके व्यूवर्स कितने लाख बढ़ गए, इसको और शोहरत कैसे मिली, और वो रातों रात एक तरह से स्टार क्या होता है, स्टार का मतलब ये है कि आपको सारे के सारे आपके जो नाजरीन है, सोशल मीडिया के लोग हैं, वो आपको पहचानना शुरू कर दे। और उसके बाद फिर उसने आके पॉडकास्ट किए और दीगर चीजें किए। अब ये इमशा रहमान की वीडियो बिल्कुल उसी तरह की गलीज, गंदी, काबिले एतराज वीडियो जो है लीक हुई है। और मैं ये सोच रहा था कि यार हम मुसलमान हैं और यहाँ पे इसकी सज़ा है और संसार की सज़ा है, कोड़े मारने की सज़ा है, लेकिन यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं कि जी किसी की प्राइवेट वीडियो, प्राइवेसी का ख्याल करना चाहिए कि और क्या बातें की जा रही हैं कि जनाब ये तो डीएक्टिवेट कर दें आप इनका अकाउंट। हुकूमत कहां खड़ी हुई है? हुकूमत इस वक्त मसरूफ है व्हाट्सएप ग्रुपों के एडमन्स को कंट्रोल करने में, हुकूमत इस वक्त मसरूफ है टिकटॉकर्स का जो पॉलिटिकल कंटेंट है उसको रिमूव करवाने पे, हुकूमत इस वक्त मसरूफ है ट्विटर के ऊपर वीपीएन लगाने में। जिस मुल्क का वजीर आजम खुद वीपीएन लगा के ट्वीट्स करता हो तो उसके बाद पूरी कौम का इस हवाले से क्या हाल होगा। मैं आपको इसके ऊपर मजीद तफसीलात देने से पहले कुछ ट्वीट्स जो हैं वो आपके साथ शेयर कर लूं। अच्छा, हर एक, चाहे कोई इसको बुरा कह रहा है या अच्छा कह रहा है, 7 तस्वीरें और दीगर चीजें साथ मुसलसल उसको अटैच कर रहा है। अब वो कहती है, कमल है एक, ये बाल फेक अकाउंट है, गुनाहों की ऐसी दीवार खड़ी ना करें जो आपको अल्लाह से दूर कर दे। इसके बाद एक और यही कहती है कि जिस लड़की की वीडियो लीक हो, हुकूमत को चाहिए कि इसके तमाम सोशल मीडिया अकाउंट्स को बंद कर दे, क्योंकि इनको अपने अकाउंट्स बंद होने का डर तो होता है
لیکن اللہ کا ڈر نہیں ہوتا۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور ٹویٹ آئی ہے، اب آپ یہ دیکھیں، یہ اس کے اوپر عمران خان کی تصویر لگی ہوئی ہے اور یہ عمران خان کے سوشل میڈیا واریر ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یہ ہے وہ لڑکا۔ اب دو صورتیں ہو سکتی ہیں، یا تو اس لڑکے نے بھروسہ توڑا ہے یا دونوں نے مل کے مشہور ہونے کے لیے وائرل کیا ہے۔ اس کرائم کی سزا کیا ہونی چاہیے؟ ان کو یہ کام کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے؟ انہوں نے یہ کس حیثیت کے اندر یہ حرکت کی؟ اس کے اوپر کوئی ڈسکس نہیں کر رہا اور ایک نیا سے نیا رنگ آ رہا ہے۔ اب ایک اور ٹویٹ ہے، جس ملک کے نوجوان ایک عورت کے ویڈیو کے لیے ٹرینڈ چلاتے ہوں اور اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتے ہوں، ایسے ملک کے نوجوانوں سے انقلاب کی امیدیں لگانا میرے خیال سے بے وقوفی ہے۔ نیچے ایک سکرین شاٹ بھی لگائی، صرف وہ دیکھیے، یہ ہے ہماری نوجوان نسل، یعنی کہ انٹرسٹ کریٹ کیا جا رہا ہے۔ کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ جی شی از کیوٹ بٹ لاسٹ ہر ڈگنیٹی، اور اس کے ساتھ ہی یہ نہیں بلکہ ٹویٹر کے اوپر فالوورز بڑھانے کے لیے لوگ آ رہے ہیں اور آ کے کہتے ہیں کہ جناب ابھی تک کس نے ویڈیو دیکھی ہے، کس نے نہیں دیکھی، جس کو ویڈیو چاہیے وہ مجھے بتائے، میں اس کو پرائیویٹ ان باکس کرتا ہوں، اور سر عام جو ہے یہ دھندا چل رہا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا، اس سے پہلے ہم دیکھ چکے ہیں کہ رابی پیرزادہ کی ویڈیوز لیک ہوئی، اس سے پہلے ہم دیکھ چکے ہیں کہ حریم شاہ کی ایک دفعہ نہیں 1 درجن دفعہ ویڈیو لیک ہوئی، سندل خٹک بھی میدان کے اندر آئی، مناہل ملک بھی میدان میں آئی، شیخ رشید کی ویڈیوز لیک ہوئی، فیاض الحسن چوہان جو ہے وہ کئی کنٹروورسیز کا شکار رہے، مینار پاکستان کے اوپر لڑکی تھی عائشہ، اس کے بھی یہ سارے کا سارا واقعہ ہوا۔ تو بات یہ ہے کہ یہ سارے کا سارا دھندا جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کافی عرصے سے صرف اور صرف شہرت حاصل کرنے کے لیے استعمال کی جا رہی ہے، لیکن اس حوالے سے ہم نے آج تک کوئی قانون سازی نہیں کی۔ ہمیں 26ویں ترمیم پاس کرنے کی جلدی ہے، ہمیں فکر ہے کہ کس طریقے سے پی ٹی آئی کے لیڈر جو ہیں ڈیالہ جیل جائیں اور عمران خان سے ملنے تو ان کو اٹھا کے تھانے میں ڈال دیں، ان کو آپ ہراساں کر لیں۔ ہمیں یہ ہے کہ ہم نے کس طریقے سے سپریم کورٹ کو کنٹرول کرنا ہے، ہمیں یہ ہے کہ ہم نے کس طریقے سے اپنے مخالفین کو کنٹرول کرنا ہے، لیکن یہاں پہ اس معاشرے کو کس طریقے سے بچانا ہے، اس معاشرے کو اس غلاظت سے کس طرح بچانا ہے، اس کی یہاں پہ کسی کو کوئی فکر نہیں ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی اس طرح کی حرکت کرے اس کو پاکستان کے قانون کے مطابق سزا ہونی چاہیے۔ اس ویڈیو کا پروف اب یہ عدالتیں بتائیں گی کہ یہ کس حد تک استعمال ہو سکتی ہے اور کس حد تک نہیں، تاکہ کوئی بھی اس سوسائٹی کو اپنے فائدے کے لیے اس غلاظت کا شکار نہ کرے۔ اور جس طریقے سے میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان کے اندر CNN کے اندر خبر لگی ہوئی ہے کہ جی پاکستان کے اندر جو سیٹلائٹ امیجز آئے ہیں، فوگ جو ہے لوگوں کا قتل کر رہی ہے، اور بہت برے طریقے سے انہوں نے کہا کہ اس وقت اس نے تمام ریکارڈ توڑ دیے ہیں۔ ہم انڈین میڈیا کے اوپر جائیں تو وہاں پہ مناہل ملک، امشا رحمان چھائی ہوئی ہیں کہ پاکستان کا نام پوری دنیا کے اندر انہی لوگوں نے اور اسی طرح کی چیزوں نے مشہور کرنا ہے۔ ہمیں اس کے اوپر سوچنے کی ضرورت ہے، اور اس طرح کے جتنے بھی لوگ، ہمیں یہ حکومت کو یہ کام کرنا پڑے گا، کیونکہ حکومت کی توجہ اس وقت کسی اور چیزوں پہ ہے، لیکن وہ بچے جن کے مستقبل کے لیے، جن کو تہذیب سکھانے کے لیے ہم اپنے آپ کو معاشی غلامی کا شکار کر دیتے ہیں، ویسے تو پوری قومی معاشی غلامی کا شکار ہے، ان کا مستقبل کس طریقے سے تباہ ہو رہا ہے۔ اور اس طریقے سے اگر اوپن جو آپ کی سوشل میڈیا ایپس ہیں ان کے اوپر اگر اس طریقے سے کوئی اپنے فائدے کے لیے اس طرح کا مواد، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ناقابل برداشت ہے اور حکومت کو اس کے اوپر ایکشن لینے کی ضرورت ہے۔ اور اس طریقے سے، ورنہ آج اس کی آئی ہے، کل کو 4-6 اور آئیں گی اور یہ ایک دھندا بن جائے گا، اور اس دھندے کے اندر کام کرنے کے لیے بہت سے لوگ اس وقت لائن لگائے بیٹھے ہیں۔ بہرحال لڑکا ملے نہ ملے، کوئی یہ کہے کہ جناب اس کا کتنے ٹویٹر اکاؤنٹس بڑھ گئے ہیں، کتنی دیگر چیزیں بڑھ گئی ہیں، اس کو کتنا فائدہ ہو گیا، لوگوں کی ساری چیزیں اس طرف چل رہی ہیں، لیکن ہمیں لوگوں کو دوسری طرف لے کے آنا ہے کہ اس کی سزا سنگسار ہے اور اس کی سزا کوڑے ہے۔ ان کو اگر یہ پاکستانی شہری ہیں، پاکستان کے اندر موجود ہیں، تو ہمیں ان کو سزا دینی چاہیے، یہ انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے کہ یہ کس حیثیت کے اندر یہ تعلقات ازدواج کیے گئے ہیں، اور یہ کس وجہ سے، کس مقاصد کے لیے یہ ویڈیو اس طریقے سے قوم کے سامنے پھینکی گئی ہیں۔ بہرحال آئندہ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔